इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम। और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, इन दिनों पाकिस्तान भर में कोरिया की मारूफ ब्रांड के चर्चे बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, जिनमें सदर फहरिस्त जो एमडीज़ हैं उनका जो दावा है वो ये कह रहे हैं कि गुज़िश्ता एक हफ़्ते से ज़ायद हो गया वो एक्टिवेशन एमडीज़ की जो है वो नहीं आ रही। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी एक हफ़्ते तक एमडीज़ ने अपने सेट एक्टिवेशन किए हैं सेल करके, वो उस पर अपग्रेड ताहाल नहीं हुए। इस सिलसिले में मुख्तलिफ बातचीत मुख्तलिफ जो सैमसंग यानी कोरियन ब्रांड के आला हुकाम तक पहुंचाई गई, उसके बावजूद वो कह रहे हैं ऐप्स जो है वो अब काम करना आज शुरू कर देगी, कल शुरू कर देगी। महीने का आखिर होने को आ रहा है, तीसरा हफ्ता इख्तिताम पजीर हो रहा है और चौथा हफ्ता जो है वो ऑन होने जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि इस हफ्ते के अंदर जो टारगेट है एमडीज़ का वो उन्होंने कंप्लीट भी करना है, एक्टिवेशन भी शो करनी है। अगर वो नहीं हुई तो इसका मतलब ये हुआ कि इनको इंसेंटिव जो ये एमडीज़ जो अपने डीलर्स को काट पीट के माल फ़रोख्त करते हैं उसमें उनको खसारी की सरमायाकारी हो जाएगी। ये तो एक इशू ऐसा है जिस पे तवज्जो देने की ज़रूरत है। कंपनी को ये ताहाल क्यों नहीं हो रहा, एमडीज़ की इतनी बड़ी कंपनी है, इसके जो ऐप्स है वो काम क्यों नहीं कर रही, इस पे जो है पूछगछ करनी चाहिए उनको। अब आइए दूसरी बात की तरफ। दूसरी बात इनकी ये है कि एमडीज़ का दावा ये है कि उनके साथ जो मुआहदे किए गए वो क्वार्टरली मुआहदा था, एग्रीमेंट था कंपनी के साथ, और वो टारगेट के सिलसिले में जब एक तय हो गया कि आपको ये टारगेट मंथली जो है वो अचीव करना है, इसके बाद अगले महीने उस टारगेट को दूसरा टारगेट दिया गया, उसके तीसरे महीने तीसरा टारगेट दिया गया। मुझे ज़ाती तौर पर एक पाकिस्तान के मारूफ डीलर्स ने, वैसे तो कई हमारे जो एमडीज़ हैं उन्होंने इस बात से मुझे आगाह किया वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स को, और एक जो मारूफ शख्सियत है उसने ये कहा कि उनका पहले महीने टारगेट 2 करोड़ 53 लाख रुपए था, जो दूसरे महीने खुद ब खुद 3.5 करोड़ हो गया और तीसरे महीने 5 करोड़ हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि 2 महीने के दौरान वो डबल टारगेट कर दिया गया। पूरी दुनिया कोरोना की तीसरी लहर में मुब्तला है, पाकिस्तान भी उससे शदीद मुतासिर है। सुबह पंजाब और सुबह सरहद में 2 दिन की तातील है और टाइमिंग भी तब्दील कर दिया गया, और बाज़ मकामात पे 2 की जगह 3 दिन जो है वो बंद करने का ऑर्डर है। सिंध भी इससे मुतासिर है। पूरे पाकिस्तान में अब नए अहकामात के तहत 8 बजे तक मार्केट बंद कर दी जाएगी और जो है हफ्ते में 2 तातील भी करनी पड़ेंगी, हफ्ता और इतवार। ताहाल हुकूमत सिंध ने इस पर अपना कोई मामला अभी तक नहीं दिया है। इसका मतलब ये है कि जब तक नोटिफिकेशन यहाँ से नहीं आएगा हुकूमत सिंध की, तो ये उस पर अमल दरामद नहीं होगा। इसके बावजूद कारोबार की पोजीशन इंतहाई कमज़ोर होती जा रही है। टारगेट को पसंद के ऊपर मसलत करना ये एक ज़्यादती है, इस पे ज़रा तवज्जो देने की ज़रूरत है आपको। अब आइए तीसरी चीज़ की तरफ। वो तीसरी चीज़ ये है कि जब आपके एग्रीमेंट किसी भी मामले में मुआहदा हो जाता है, उसकी ख़िलाफ़ वर्जी दोनों पार्टियों में से कोई नहीं करती, लेकिन देखा यह गया है यहाँ पर कि उस एग्रीमेंट को बालाए ताक रख के अपनी पसंद के टारगेट दे के उस पर अमल दरामद कराया जाता है। उस पर तोड़ा ये है कि अगर किसी ने 98% तक टारगेट को अचीव कर लिया, इसके बावजूद उनको 100% ना होने की बुना पर नहीं इंसेंटिव दिया जाता। इसका मतलब ये है कि अगर किसी ने 5 करोड़ रुपए का टारगेट लिया है और उसने 4 करोड़ 70 लाख रुपए का काम कर लिया है, तो भी वो किसी काम का नहीं रहेगा। उसने जो काट पीट के माल बेचा है उसको उसमें से कोई हिस्सा नहीं दिया जाएगा।
اس بات پر بہت سارے جو ایم ڈیز ہیں وہ سخت قسم کی اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ معاملے کو پوری جو موبائل انڈسٹری کام کر رہی ہے ایم ڈیز کے لیے، اس میں ایک انہوں نے اپنا ٹارگٹ رکھا ہے جو 80% تک، 80% کا مطلب یہ ہے کہ آپ پاکستان میں بیٹھے ہیں، پاکستان میں جو 80% 100 میں سے مارکس حاصل کرتا ہے وہ A+ میں شمار ہوتا ہے۔ یعنی مقصد کہنے کا ہے کہ اس نے بہت اچھی کارکردگی دکھائی ہے، اور ان حالات پہ اگر کوئی 80% ٹارگٹ مکمل کرتا ہے تو ہماری درخواست ہے اس برانڈ سے کہ وہ اس کو اس کیٹیگری میں ڈالیں جن کو انسینٹیو دے دیا جائے، ٹارگٹ ان کا جو ہے وہ آگے کر دیا جائے، وہی پیسے ایڈجسٹ کر کے ان کو جو پیسے کی سیل کی ہے اس پر ان کو جو ہے نا انسینٹیو دے دیا جائے، باقی پیسوں کا جو رہ گئے گیپ رہ گیا ہے اس کو نہ دیا جائے۔ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ ایم ڈیز جو اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے ڈیلرز کو مال دیتے ہیں اور وہ کاٹ کے دیتے ہیں، اپنا کمیشن محدود تعداد میں رکھتے ہیں، وہ بھی جب وہ ایکٹیویشن شو کرے گا تو وہ ملے گی۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اس سے قبل جو اسٹار پروگرامز اور یہ چل رہے ہیں وہ 24 گھنٹے کے بعد شو کرتے ہیں ٹارگٹ۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جب سیٹ ایکٹیویشن کے لیے آپ نے ایکٹیو کیا تو فوری طور پر اس کو علم ہو جانا چاہیے کہ یہ سیٹ ایکٹیو ہو چکا ہے۔ اس کا مطلب ہے ایم ڈی کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ یہ سیٹ میں نے جو فروخت کیا ہے یہ ایکٹیویشن ہو چکی ہے، تو میرے جو پروفٹ ملنا ہے وہ مجھے سیف ہو گیا ہے۔ یہ جو ایکٹیویشن پروگرام ہے جو میں پہلے بھی ابھی گوشِ گزار کر چکا ہوں کہ یہ 24 گھنٹے بعد ایکٹیویشن جو دیتا ہے، اس کے سسٹم کو ذرا فاسٹ کیجئے۔ آپ ایک بین الاقوامی برانڈ ہیں، اس میں تھوڑی سی ایپس میں اور اس کے ساتھ تھوڑی توجہ دی جائے تو یہ سارے معاملات جو شکایتیں ہیں اس کا ازالہ فوری طور پہ ممکن ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھنا یہ ہے کہ جو دوسری کمپنیاں ہیں وہ انہوں نے کیا ایسا سسٹم دیا ہوا ہے اپنے ایم ڈیز کو جو ان کی شکایتیں نہ ہونے کے برابر ہیں، جس میں چائنیز برانڈ کچھ ہیں، میں نام نہیں لوں گا، نام لینا تو ایک بری سی بات ہے، لیکن وہ جو ہے اپنے ایم ڈیز جو اس علاقے کا جو بھی ہے وہ جو مال دیتا ہے فوری طور پر جیسے ہی وہ سیٹ ایکٹیو ہوتا ہے اس کو اطلاع آ جاتی ہے، اس کے پیسے آٹومیٹک کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اس مہینے مثال کے طور پہ مارچ میں سیل ہوا اور وہ ایکٹیو اپریل میں ہوا تو اس کو اپریل کے اندر بھی وہ اس کے چارجز لگا دیے جاتے ہیں، اس کے انسینٹیو لگا دیا جاتا ہے جو ایکٹیویشن کا ہوتا ہے۔ تو پلیز اس پہ توجہ دیجئے اور اپنے عملے کو بھی ہدایت کریں کہ وہ ایم ڈیز کے ساتھ رابطے میں رہیں اور اس سے معاملات بہتری کی طرف لے کے جائیے، اور ہر مہینے لوگوں کا جو ہے نا وہ بڑھائیے نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کاروباری مندی انتہا کی ہے، اور اس میں جو ہے آپ بجائے بڑھانے کے لوگوں کو ریلیف دیں، اور جو کام کر رہے ہیں ان کی وہ بھلے آپ کا ٹارگٹ اگر مثال کے طور پہ 1 کروڑ ہے، وہ 5 کروڑ کا کام کر رہے ہیں وہ بونس ہے، لیکن آپ 1 کروڑ سے 2 کروڑ کر رہے ہیں تو وہ ان پہ ذہنی دباؤ بڑھ رہا ہے۔ تو ذہنی دباؤ اس وقت جو موسم چل رہا ہے بیماریوں کا اور افواہوں کا، اس میں ان کو ریلیف دیجیے۔ اب آتا ہوں دوسری خبر کے جانب، جس سے قبل میں حسب روایت آپ سے پھر دوبارہ اپیل کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ آپ کی آواز مضبوطی سے پوری دنیا میں پہنچ سکے اور آپ کی جو بھی شکایتیں ہیں اس کے ازالے کے لیے آواز بلند کی جا سکے۔ پاکستان میں اسمارٹ فون کی سہولت کے ساتھ فیچر فون متعارف جو تیزی سے ہو رہے ہیں، ان میں آپ کو پتہ ہے ڈیجٹ جو جیس کے تعاون سے لانچ کیا گیا ہے، اس کے مختلف ماڈلز بھی آپ کے سپرد ہیں۔ ایک افواہیں چل رہی تھی کہ جی ڈیجٹ جو ہے وہ کسی اور سم پہ کام نہیں کرتا، تو اب آپ کو نئی خبر یہ دے رہا ہوں کہ ڈیجٹ جو ہے اس کے فون دوسرا سم بھی جو ہے نا
सिम 1 पे तो 4G चलते थे और सिम 2 पर भी आप 4G की फैसिलिटी सहूलत हासिल करें और इससे जो है फ़ायदा उठाइए। इसमें फ्री जो वो है वो भी हासिल करें बैलेंस। और अब जो है वो दोनों सिम किसी भी सिम पर काम करेगा, जैस सिम होना ज़रूरी नहीं है, हर सिम पे काम करेगा। तो इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। फ़ी अमान अल्लाह।